बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान का बहुत बड़ा मसला सॉल्व हो गया है। यूं कह लीजिए कि एक बहुत बड़ा खजाना ईरान के हाथ आ गया है। चाइना से नए खौफनाक हथियार जो हैं वो ईरान पहुंच गए नाज़रीन, और अब अमेरिका और इसराइल के ख्वाब चकनाचूर हो गए। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक तरफ सऊदी अरब, अरब अमारात की जानिब से ईरान के ऊपर इसराइली हमलों की मजम्मत की जाती रही, लेकिन अंदर खाते क्या गेम, क्या घनौना किरदार अदा किया गया, इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे, जो कि इसराइल ने डिस्क्लोज किया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, कल से परसों से कुछ कंप्लेंट्स आ रही हैं, हमारे बहुत सारे लोग कमेंट भी कर रहे हैं कि जो वीडियोस हैं वो ऑटोमेटिकली जो है वो इंग्लिश डबिंग में स्टार्ट हो जाती हैं और ये कोई सिस्टम के अंदर की चीज़ें की जा रही हैं या फिर इनके क्या मामलात हैं। अभी इन चीज़ों को हम वॉच आउट भी कर रहे हैं और ये यूट्यूब की तरफ से ही कुछ चीज़ें जो हैं वो ट्रांसलेशन की जानिब लेके गई हैं न्यूज़ चैनल्स की। काफ़ी न्यूज़ चैनल्स हैं जिन पे इसी तरह से चल रहा है। तो बहरहाल अभी ये मामला जो है वो काफ़ी हद तक सॉल्व हो चुका है। होपफुली के फ्यूचर के अंदर ये मामला ठीक रहेंगे। इसलिए हम आपसे माज़रत ख़्वाह हैं जिनको जो प्रीवियस व्लॉग्स हैं उसमें कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ा। नाज़रीन, इस वक्त जो ताज़ा तरीन खबरें हैं वो आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। इस वक्त ईरान और इसराइल की जंग के हवाले से, क्योंकि इसराइल ने कहा जी कि ये हमले हमारे बंद नहीं हुए, हमले जारी रहेंगे, और उन्होंने अभी जो उनके अंदर जो उनकी प्रॉक्सीज हैं, जो उनके अंदर गद्दार जो उन्होंने इकट्ठे किए हुए हैं ईरान के खिलाफ, वो अब हमले कर रहे हैं। और इक्का दुक्का अटैक जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पे होते हैं। कुछ अटैक्स रिपोर्ट हो जाते हैं लेकिन कुछ जो है वो रिपोर्ट नहीं होते हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी ईरान जो है उसने हालिया अरसे में अपनी जो कमज़ोरियाँ थी इसराइल और अमेरिका के ख़िलाफ़ जंग में, उन्होंने उस पर काबू पाने के लिए अपने अहम तरीन इत्तेहादियों के साथ राब्ते किए। और अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है ये इसराइल अमेरिका के ऊपर जो है वो आप यूँ समझ लीजिए कि बॉम्बर के गिरने वाली। उसकी वजह यह है कि जो चाइना है उसके साथ उन्होंने ईरान ने बहुत अहम तरीन मुआहदा किया और हथियार की जो पहली खेप है वो नाज़रीन मिलने जा रही है। ये जो खबर आ रही है वो ये है नाज़रीन कि ईरान ने J-10C जंगी तैयारे 40 J-10C जंगी तैयारे एक्वायर किए हैं चाइना से, और ये नाज़रीन चाइना ने ईरान को दे दिए। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि J-10C वो जंगी तैयारे हैं जो कि टेस्टेड इन वॉर हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो 3 रोज़ा जंग जारी रही, उस जंग के दौरान भी जो गेम है वो इसी जंगी तैयारे ने पलटी थी। अब नाज़रीन उसमें आइसा रेडार और उसके अलावा PL-15 मिसाइल्स, ये वो मिसाइल है नाज़रीन जिन्होंने इनके राफेल तैयारे जो हैं उनको, जो कि बड़े जदीद तैयारे हैं, उनका बरकस निकाला। अब नाज़रीन ये तमाम तर खसूसियात के साथ चाइना जो है ये जंगी तैयारे हासिल कर चुका है, और ईरान ये तैयारे हासिल कर चुका है। तो ईरान के ऊपर अब जो पहले की तरह हमला होता था उस हमले को अब रोकने के लिए ईरान के पास बड़ी सफिशेंट किस्म की चीज़ें जो हैं वो मौजूद हैं। एक तो नाज़रीन ईरान जो है वो चाइना से बड़ा जदीद तरीन डिफेंस सिस्टम वो हासिल करने जा रहा है। और एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है जो कि अमेरिका और इसराइल के लिए यकीनन अच्छी नहीं है, वो है कि चाइना ने जो अमेरिकन GPS सिस्टम था उसके ऊपर रिलाई करना छोड़ दिया है। आज से उन्होंने स्विच कर लिया है जो चाइना का GPS सिस्टम है उसके साथ उन्होंने अटैचमेंट कर ली है, और आज बाकायदा तौर पे उन्होंने जो अमेरिकन GPS सिस्टम था उससे छुटकारा हासिल कर लिया। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी। और नाज़रीन, जैसे आपको पता है कि सिग्नल्स जो हैं उनके ऊपर ही तमाम तर चीज़ें चल रही होती हैं, और अगर वहाँ से प्रॉब्लम आ जाए तो, और उन्हीं सिग्नल्स के थ्रू जासूसी भी होती है, उन्हीं सिग्नल्स के थ्रू पता नहीं क्या क्या कुछ किया जा सकता है, ये मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर आप इसके बारे में सोच भी नहीं सकते। तो इसी वजह से पाकिस्तान भी आपको पता है कि स्विच कर चुका है, और अब चाइना जो है उसके जो GPS सिस्टम है उसको अडॉप्ट कर लिया है ईरान ने बाकायदा तौर पे। तो एक ये बड़ी चीज़ है। और दूसरा जो J-10C 40 जंगी तैयारे हैं ये, और इसके बाद आने वाले दिनों में Su-35 जंगी तैयारे जो रशियन है वो भी ईरान के पास मौजूद होंगे। वो भी उनके ऑलमोस्ट तकरीबन 2 जंगी तैयारे उन्होंने दे रखे हैं। अब मजीद जो है वो जंगी तैयारे मौजूद होंगे। और नाज़रीन, अब जो बड़ी और अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि इनके पास J-10C जंगी तैयारे
کا موجود ہونا اور اس کے بعد ان کے ٹرینر جو ان کی ٹریننگ کے جو انسٹرکٹر ہیں وہ پاکستانی ہوں گے۔ ناظرین یہ پاکستانی جو انسٹرکٹر ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ کس قسم کی صلاحیتوں کے مالک ہیں۔ اب پوری دنیا جو ہے وہ پاکستان سے خاص طور پہ جو پائلٹس کی ٹریننگ کے لیے رابطہ بھی کر رہی ہے۔ اب اس تمام سچویشن کے اندر کہ جب ان طیاروں کے اوپر پاکستان کی کمانڈ حاصل ہے، پاکستان کی پائلٹس کو کمانڈ حاصل ہے، تو اگر یہ جنگ شروع ہوتی ہے جس کے چانسز بالکل موجود ہیں، تو پھر جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب مار پڑے گی تو شاید یہ کہنا شروع کر دیں کہ جی یہ اس کے پیچھے تو شاید پاکستانی پائلٹس کا ہاتھ ہے، یا پھر پاکستانی پائلٹ ان کو اڑا رہے تھے، ایرانی پائلٹ نہیں اڑا رہے تھے، یا اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ بھی کی جا سکتی ہیں، پروپیگنڈا کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین چائنا کے پاس جو نئے یہ J-10C جنگی طیارے ہیں یہ اب گیم پلٹنے جا رہے ہیں۔ اب آسان نہیں ہوگا امریکہ کے لیے اپنے جو 5th جنریشن جنگی طیارے ہیں ان کے ذریعے اٹیک کرنا، یا اپنے جو بمبار طیارے ہیں ان کے ذریعے اٹیک کرنا۔ یہ پاسبل اب نہیں ہوگا، اتنا آسان نہیں ہوگا۔ حملہ ضرور ہو سکتا ہے، لیکن جس طرح سے پہلی بار اسرائیل نے اٹیک کیا اور فضاؤں کے اوپر مکمل طور پر انہوں نے کنٹرول حاصل کر لیا تھا، وہ اب ناظرین اتنا زیادہ ایزی نہیں ہوگا۔ اس کے بعد جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ بڑا جدید ایران جو ہے وہ اس نے حاصل کیا ہے۔ یہ S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کے ہم پلہ چائنا کا ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ حاصل کرنے جا رہا ہے، اور ممکنہ طور پہ S-400 بھی ان کو مل جائے۔ اس کے بعد ناظرین آذربائیجان کے ساتھ ایران کے کچھ تعلقات میں تلخی آئی ہے، کیونکہ انہوں نے کہا جی کہ یہ انکوائری کی جائے، کیونکہ جو آذربائیجان کی ایئر اسپیس ہے وہ ایران کے اوپر حملہ کرنے کے لیے استعمال کی گئی۔ لیکن ناظرین جہاں پہ ان مسلم ممالک میں سے بے شمار جو ہیں وہ ایران کے ساتھ کھڑے تھے، لیکن اس کے ساتھ ہی جو سب سے بڑی اور تکلیف دہ چیز ہے وہ یہ ہے کہ عرب ممالک جو ہیں وہ ہمیشہ دوہرے معیار ان کا ہوتا ہے۔ ایک طرف تو وہ اسرائیلی حملوں کی مذمت کر رہے تھے، جبکہ دوسری جانب اسرائیلی جو ادارہ ہیوم ہے اس نے اب انکشاف کیا ہے کہ جو سعودی عرب ہے اس نے ریڈار اور اس کے بعد ریڈار انٹیلیجنس ہے اور اس کے بعد دیگر جو اہم ترین چیزیں ہیں انٹیلیجنس معلومات وہ فراہم کی تھیں اسرائیل کو، اور ایران پر حملہ کرنے کے لیے۔ اس میں اردن بھی شامل تھا، اس میں ناظرین یہ جو ہے وہ عرب امارات بھی شامل تھا۔ تو یہ تمام ممالک جو بظاہر آپ کو مذمت کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے، یہ اندر کھاتے اسرائیل کی مدد کر رہے تھے، اور اب انہوں نے ان کا کچا چھٹا کھول دیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین ایران کو بھی ان چیزوں کا آئیڈیا تو ہے، لیکن ایران جو ہے وہ خطے کے اندر ممالک کے ساتھ تلخی نہیں بڑھانا چاہتا۔ اسی وجہ سے اس نے قطر کو بھی انفارم کیا تھا کہ امریکہ کے فوجی اڈے کو ہم نے ٹارگٹ کرنا، اور دیگر خطے کے ممالک کو بھی انہوں نے انفارم کر کے امریکی اڈوں کو حملے کا نشانہ بنایا تھا۔ اب ناظرین اس کے بعد کچھ اور تازہ ترین چیزیں آنے والی ہیں، اور یہ ایران اور چائنا کے حوالے سے ہوں گی، اور پاکستان کے اندر اس پورے سناریو کے اندر بڑا کلیدی کردار ادا کرتا ہوا پہلے بھی دکھائی دے رہا تھا، اب بھی آپ کو دکھائی دے گا۔ لیکن کچھ لوگ جو ہے وہ ابراہیم اکارڈ اور جو ان کا معاہدہ ہے اس کے تناظر میں پاکستان کی پوزیشن کو اس وقت بڑا میڈیا کے اوپر ڈسکس کر رہے ہیں کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے فلیکسیبلٹی دکھا سکتا ہے، یہ اس طرح کی۔ تو یاد رکھیے گا کہ پاکستان کا نہ تو اس طرح کا کوئی موقف تھا کبھی، پاکستان نہ ہی اس طرح کا کبھی کوئی سٹیپ اٹھا سکتا ہے۔ فلسطین کی آزادی یہ پاکستان کے جو بانی پاکستان ہے حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے بالکل واضح اور دو ٹوک بیان کر دی تھی، اور وہ یہ ہے کہ فلسطین صرف اور صرف فلسطینیوں کا ہے، اس میں ایک غیر قانونی ریاست کی کسی قسم کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔